अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तनवीर अहमद। इस वीडियो में मैं गार्बेज शूट की मज़ीद डिटेल एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि थर्ड पार्ट में कुछ डिटेल इंस्टॉलेशन की एक्सप्लेन की थी और इस पार्ट में जो गार्बेज शूट की सपोर्टिंग की डिटेल किस तरह से होती है, जो स्पीकर इसमें लगते हैं, जो वाटर सप्लाई के स्पीकर लगते हैं और फायर फाइटिंग के स्पीकर लगते हैं, वो कहाँ लगाए जाते हैं और किस तरह लगाई जाती है और इसकी इंस्टॉलेशन जो गार्बेज शूट की वो किस तरह से की जाती है। तो जो डिटेल जो ड्राइंगों में बताई गई वो मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। जैसे आपको काम को एग्जीक्यूट करवाना है तो फिर ये ड्राइंग देखेंगे तो आप समझ जाएंगे तो काम किस तरह से एग्जीक्यूट होता है। और ये नेक्स्ट पार्ट में मज़ीद में वाटर सप्लाई की और फायर फाइटिंग की जो ड्राइंग की डिटेल है, जो वर्टिकल पाइप्स लगते हैं गार्बेज शूट के साथ, जो वाटर सप्लाई के होंगे, फायर फाइटिंग के होंगे और इलेक्ट्रिकल की कनेक्शन होगी, वो एक्सप्लेन करूँगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, गार्बेज शूट के पार्ट थर्ड में मैंने कुछ डिटेल आपके साथ शेयर की थी, जिसमें शूट की वेंट जो रूफ पे लगती है, इंस्पेक्शन, एक्सेस डोर और फायर शटर डोर डिटेल एक्सप्लेन की थी। तो आज की वीडियो में गार्बेज शूट है उसकी सपोर्टिंग की डिटेल ये एक्सप्लेन करूँगा। और उससे अलावा जो गार्बेज शूट में सप्लाई वाटर की होती है वॉशिंग के लिए जो सिस्टम लगा हुआ है उसको भी एक्सप्लेन करूँगा, और स्पीकर के जो लगे हुए हैं वो भी एक्सप्लेन करूँगा, और इसके जो एक्सेस डोर हैं और उसकी किस तरह से इंस्टॉलेशन डिटेल होती है जहाँ इसको एग्जीक्यूट किया जाता है। तो सबसे पहले हम जो गार्बेज शूट की सपोर्टिंग डिटेल है उससे शुरू करते हैं। जो गार्बेज शूट की सपोर्टिंग डिटेल में ये जो सामने आपको नज़र आ रहा है ये गार्बेज शूट की टॉप व्यू है, और उसके साथ ये जो साइड व्यू इसका दिखाया गया है। तो सबसे पहले हम टॉप व्यू को देखते हैं। मैं इसको थोड़ा ड्राइंग को जूम करता हूँ। तो ये गार्बेज शूट है, उसका जो डाया है 600 mm का है। ये जो डायमेंशन है वो मिलीमीटर में, और ये सामने उसका ये एक दरवाज़ा है जो ऑटोमेटिक ये बंद हो जाता है। हम मैनुअल इसको खोलते हैं। हर फ्लोर पे ये दरवाज़ा होता है, यहाँ से गार्बेज इस दरवाजे की मदद से इसके अंदर फेंका जाता है। तो ये इसके आगे वाली साइड पे और पीछे साइड पे यहाँ पर दोनों ये वाल है। जो बैक साइड है वैसे ये आरसीसी वाल है, और ये सामने वाली ये ब्लॉक मेसनरी वाल है। तो ये एज पर साइड मुख्तलिफ वाल हो सकती हैं। और ये उसके राइट और लेफ़्ट पे जो ये चैनल दिए गए, चैनल दिया गया वो MS का चैनल है, माइल्ड स्टील का, और उसकी सपोर्टिंग जो चैनल है उसकी साइज़ जो है 75 mm, 40 और 4 mm। इसका मतलब ये चैनल है 3 इंच का चैनल है। उसकी जो 75 mm, 40 mm और 4 mm, तो 4 mm इसकी थिकनेस है चैनल की। तो ये राइट साइड पे भी और लेफ़्ट साइड पे भी ये चैनल रखा हुआ है। और चैनल के बाद ये MS की एंगल है जो 50 बाय 50 बाय 4 mm, इसका मतलब है 2 इंच बाय 2 इंच, और इसकी थिकनेस 4 mm। यहाँ पर जो ये सपोर्ट दी हुई है, यहाँ पर एक ये फ्लैट सपोर्ट है। जो नीचे मैंने आपको बताया ये 3 इंच का चैनल है, चैनल के ऊपर ये एक फ्लैट सपोर्ट है। तो ये फ्लैट सपोर्ट जैसे यहाँ पर भी लिखा हुआ है MS एंगल 50 mm, 50 mm, 4 mm, ये आर्क वेल्डिंग से ये वेल्ड होगी एंगल। जो ये एंगल यहाँ पर रखी हुई है तो वो वेल्डिंग होगी। वो किससे वेल्डिंग होगी? विथ MS फ्लैट 50 mm बाय 6 mm सपोर्ट। तो एक ये फ्लैट बिल्कुल प्लेन वो पट्टी होगी जिसे हम फ्लैट बार बोलते हैं। वो फ्लैट बार इसके सरकमफेरेंस में चारों तरफ वो घूम रही है। जैसे यहाँ पर ये एरो भी नज़र आ रहा है, ये लिखा हुआ है 50 बाय 6 mm फ्लैट राउंड फ्रेम फिक्स्ड अराउंड शूट एंड वेल्डेड 50 बाय 50 बाय 4 mm एंगल। तो ये बोल रहा है 50 mm की जो फ्लैट बार है इसके चारों तरफ सरकमफेरेंस में वो चल रही है, और उसके साथ ये एंगल आयरन ये वेल्ड हुई है, और वेल्ड हुई है, और इसके साथ ये पट्टी जो इसके ऊपर प्लेस हुई है। तो ये पट्टी जो है एंगल आयरन के ऊपर, और ये यहाँ फ्लैट है जो एंगल आयरन के ऊपर प्लेस हुई है। तो इस तरह की ये सपोर्ट इसकी दी जाती है। और उसमें जो ये ब्लॉक मेसनरी है उसमें ये बताया गया चैनल बोल्ट तो SS लेवल। SS लेवल का मतलब है स्ट्रक्चर स्लेब लेवल। जो स्ट्रक्चर होगा उसके स्लेब लेवल पे ये जो चैनल है वो प्लेस करेंगे, फिर उसके ऊपर हम एंगल आयरन लगाएंगे। तो इसका जो ये मटेरियल सपोर्टिंग का है वो माइल्ड स्टील का है। और जब हम इसको इंस्टॉलेशन करेंगे तो रेड ऑक्साइड पेंट करेंगे 2 कोट जो इसमें दिया गया है। वैसे रेड ऑक्साइड कोट के बाद ये एनामल पेंट किया जाता है जैसे प्राइमर इसका बरकरार रहे। इसी का सपोर्टिंग डिटेल का हम साइड व्यू देखते हैं। जैसे ये यहाँ पर आपको बताया ये स्लेब है,
تو یہ سلیب جو کہلاتا ہے، اور اس کے اوپر سلیب کے اوپر جو یہ سپورٹ آ جاتی ہے، جو ایس ایس لیول کے اوپر یہ سپورٹ آ رہی ہے۔ ایس ایس کا مطلب ہے اسٹرکچر سلیب لیول، کیونکہ اس کے اوپر فنش فلور لیول نہیں ہے۔ فنش فلور میں کے سلیب کے اوپر مارٹر بھی ہوتا ہے، ٹائلس بھی ہوتی ہے، تو یہ جو سپورٹ آتی ہے ڈائریکٹ جو ہے سلیب کے اوپر آتی ہے، جو ہر فلور میں یہ ایک سلیب ہوتا ہے۔ تو اس کا ریزن یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ لوڈ کی وجہ سے پھر یہ جو شوٹ ہے اپنی لوکیشن پہ برقرار رہتی ہے، کوئی بھی اس میں ڈیویشن یا فرق نہیں آتا، تو اس وجہ سے سلیب کے اوپر رکھا جاتا ہے وہ۔ اور اس کے جو اینکر وغیرہ لگائیں گے وہ جی آئی کے ہوں گے اور M10 کے ہوں گے۔ اس کا مطلب ہے M10 تھکنیس ہے اس کی، جو یہ کوڈ دیا گیا ہے اس کے حساب سے یہ اینکر لگیں گے دونوں سائڈ سے۔ تو یہ جو ریسٹ کر رہا ہے سلیب کے اوپر، اور یہ جو وال ہے یہ بیسیکلی ہماری جو پریکٹیکلی وال لگی ہوئی تھی وہ RCC کی وال ہے، تو RCC کی وال سے یہ سائیڈ میں ایک یہ پلیٹ لگی ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ یہ اینکر جو ہے وہ فکس کیے گئے ہیں۔ اور اس میں جو یہ ہم سائیڈ میں پلیٹ لگا رہے ہیں، تو پلیٹ کا یہ لکھا ہوا ہے پلیٹ جو ہے 6 mm تھکنیس کی۔ یہ اگر ایز بلڈ ڈرائنگ یا شارپ ڈرائنگ ہوتی ہے اس میں ساری ڈیٹیل دی جاتی ہے، تو اس کے حساب سے آپ کام کو ایگزیکیوٹ کروائیں گے تو آپ کو چیزیں سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ اور اس میں جو یہ راؤنڈ جو پٹی میں نے بتائی تھی آپ کو، اس کے چاروں طرف گھوم رہی ہے، وہ 50 mm بائی 50 mm بائی 4 mm اس کی تھکنیس ہے۔ تو یہ سائیڈ ویو سے آپ کو کلیئر ہو رہا ہے۔ اور یہ چینل ہے 75 بائی 40 بائی 4 mm کا، مطلب 3 انچ کا یہ چینل ہے جس پہ یہ گاربیج شوٹ 600 ڈایا کی ریسٹ کر رہی ہے۔ اور یہ یہاں پر لکھا ہوا ہے جو یہ گاربیج شوٹ ہے اس کے سامنے والی جو بلاک میسری ہے وہ تب بنے گی یا کنسٹرکٹ ہوگی جب اس میں جو اریکشن کا کام اندر والا کمپلیٹ ہو جائے، پلمبنگ کا کام کمپلیٹ ہو جائے، اور الیکٹریکل کا جو کام اندر سے الیکٹریکل وائر اور کنڈوٹ ہوں گے وہ کمپلیٹ ہو جائے۔ تو یہ سائیڈ ویو اس کے ٹاپ ویو پہ سامنے آتے ہیں، کیونکہ یہ جو اس دیوار کی بات ہو رہی ہے یہاں سے ہم کچرا اس میں پھینکتے ہیں، تو یہ سامنے والی جو دیوار جو ہے بعد میں بنائیں گے جب اس کے اندر جو الیکٹریکل ورک ہوگا، پلمبنگ ورک ہوگا، یا فائر فائٹنگ ورک ہوگا، یا الیکٹریکل کنڈوٹنگ یا وائر کا ورک ہوگا، وہ سارے ورک انٹرنل کمپلیٹ ہو جائے، پینٹ وغیرہ ہو جائے، اس کے بعد یہ فرنٹ والی وال کو ہم بند کریں گے۔ تو یہ فرنٹ والی وال کو بند کرتے، مگر اس کی مختلف لوکیشنوں پہ فلوروں پہ ایکسیس ڈور بھی دیا جاتا ہے۔ اگر اس شافٹ کے اندر ہمیں کوئی کام کرنا ہو تو وہ ایکسیس کی مدد سے اس کے اندر داخل ہو کر ہم کام کر سکتے ہیں۔ یہ جو سپورٹنگ ڈیٹیل تقریباً جو لوڈ اس چینل کے اوپر آتا ہے اور یہ گاربیج شوٹ ریسٹ کرتی ہے، اس کے علاوہ ایک اور بھی ہے جسے ہم جی آئی کلیمپنگ رنگ وتھ اینکر فلیٹ، تو جی آئی کی یہ کلیمپنگ رنگ کی اینکر یہ ایک سپورٹ ہے۔ تو یہ جو سپورٹ لگتی ہے بیسیکلی یہ الٹرنیٹ فلور پہ لگتی ہے، ہر ایک فلور پہ چینل کی سپورٹ لگے گی اور دوسرے پہ یہ جی آئی کی سپورٹ یہ لگے گی۔ اس طرح سے الٹرنیٹ فلور پہ ایک میں یہ لگے گی اور دوسرے فلور میں وہ چینل والی لگے گی۔ جو یہ جیسے لکھا ہوا ہے اینکر، یہ پلیٹ ہے یہ لگ رہی ہے، اور یہ سلیب کی اوپننگ ہے، اس کا بیسیکلی یہ ٹاپ ویو ہے، اور یہ انٹیک تھرو کے جہاں سے ہم کچرا پھینکتے، اور یہ جو رنگ ہے اس کی جو جوائنٹ ہوتا ہے کیونکہ یہ گاربیج شوٹ کے مختلف پیسز ہوتے ہیں، 6 فٹ کے یا 5 فٹ کے یا 4 فٹ کے، یہ آپس میں یہ کلیمپ ہوتے ہیں، تو جیسے آپس میں یہ ٹائٹ ہو، تو یہ کلیمپنگ اس کی بنی ہوئی ہے۔ اور یہ بلاک میسری اور فنیشنگ یہ سامنے والی سائڈ سے دی گئی ہے، اور یہاں پر لکھا ہوا ہے جی آئی کلیمپ رنگ وتھ اینکر فلیٹ ایٹ ایوری الٹرنیٹ فلور، جسے آپ کو بتایا کہ یہ الٹرنیٹ فلور پہ لگے گی، ایک فلور پہ چینل کی سپورٹ آئے گی اور دوسرے فلور پہ یہ فلیٹ پلیٹ والی یہ سپورٹ آئے گی۔ اس کے بعد یہ نیچے آتے یہ سپورٹوں کی ڈیٹیل جو دکھائی گئی ہے ورٹیکل شوٹ میں کس طرح سے ہو رہی ہے۔ تو یہ شوٹ انسٹالیشن ڈیٹیل ہے، یہ جیسے آپ ورٹیکل شوٹ دیکھ رہے ہیں اور اس کے یہ جوائنٹ ہے، تو کیونکہ یہ شوٹ کافی لینتھی بلڈنگوں میں، ہائی ریز بلڈنگوں میں لگتی ہے، تو اس کی ہائٹ جو ہے 1170 mm، تو یہ ملی میٹر میں تقریباً اس کو آپ انچز میں یا فٹ میں کنورٹ کر لیجئے گا۔ اور ہر فلور یہ مختلف جو پیسز ہیں آپس میں یہ جوائنٹ ہوتے ہیں کلیمپنگ رنگ کے ذریعے سے۔ ہر فلور میں یہ انٹیک تھروٹ یا اس کا جو ڈور ہوتا ہے جس کے اندر ہم کچرا پھینکتے ہیں شافٹ کے اندر، یہ وہ لوکیشن ہر فلور پہ آ جائے گی۔ اور یہ جو چینل کی جو سپورٹ کی ڈیٹیل ہے وہ جو میں نے آلریڈی آپ کو ایکسپلین کی وہ بتائی گئی ہے۔ MS شوٹ سپورٹنگ فریم ریڈ آکسائڈ پینٹڈ، اس کو ریڈ آکسائڈ پینٹ کرنا ہے، 2 کوٹ کرنے۔ الٹرنیٹ فلور ریفر ڈیٹیل ای، جو ریفر ڈیٹیل ای ڈیٹیل میں جو چینل کی سپورٹ کی ڈیٹیل میں نے آپ کو ایکسپلین کی تھی، جو یہاں پر آپ کو ایک دفعہ دکھا دیتا ہوں، یہ والی سپورٹنگ کی ڈیٹیل ہے۔ تو یہاں پر یہ بول رہا تھا یہ جو ای جو ڈیٹیل ہے وہ لگے گی، جیسے یہاں پر یہ ڈیٹیل لکھا بھی ہوا ہے، شوٹ سپورٹنگ فریم ڈیٹیل ای۔
तो हम उस वहाँ पर वापस आते हैं, जो ये हमारी सपोर्टिंग जो वर्टिकल राइडर दिया गया था, तो ये सपोर्टिंग की डिटेल जो ये वहाँ पर लगेगी, और सपोर्टिंग की से ऊपर उठाकर 700 और ±20 mm के जो इसका डोर होगा, थ्रोट इनलेट या गार्बेज शूट जिसमें फेंकते हैं, तो वो हर फ्लोर पे हमें डिस्टेंस मेंटेन करना होगा। उसके बाद आते हैं ये जो क्लैंपिंग रिंग लग रही है, मुख्तलिफ पीस आपस में जॉइंट होते हैं। फिर उसके ऊपर आते हैं, जैसे ये एक फ्लोर में हमारी चैनल की सपोर्ट थी और दूसरे फ्लोर पे ये GI की क्लैंपिंग रिंग वाली सपोर्ट है, जो मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन की, जो ये ऊपर भी दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ रेफर डिटेल F, जो ये ऊपर वाली डिटेल जो है वो F डिटेल है ये वाली। तो एक फ्लोर पे ये फ्लैट GI की क्लैम्प लगेगी और दूसरे फ्लोर पे, जैसे ये एक फ्लोर पे GI क्लैम्प सपोर्ट लगी हुई है, स्लैब के ऊपर है, और स्लैब में ये SS का लेवल के ऊपर लगेगी, स्ट्रक्चर सॉइल लेवल, और ये फिनिश फ्लोर ऊपर होगा जिसमें ये सपोर्ट उसमें छुप जाएगी और ये टाइल या फ्लोरिंग के अंडर आ जाएगी। और दूसरे फ्लोर पे ये जो ये सपोर्ट होती है वो चैनल की सपोर्ट होती है, इसमें भी ये SS लेवल पे लगेगी। ये SS लेवल का मतलब है स्ट्रक्चर सॉइल लेवल। दोस्तों उसके बाद आते हैं हम जेट स्प्रे। जो जेट स्प्रे वो सप्लाई एंड इंस्टॉलेशन बाय ऑस्टमर, ये ऑस्टमर एक कंपनी है, वो बोल रहे वो सप्लाई भी करेंगे, इसको इंस्टॉल भी करेंगे। ये जेट स्प्रे जो वाटर की शावरिंग यहाँ से होती है, जो वाटर जो गार्बेज शूट को साफ़ करने के लिए पानी आ रहा होता है, इस जेट स्प्रे जो नोज़ल है इसकी मदद से आ रहा होता है। तो उसकी ये यहाँ पर थ्रेड 1/2 इंच के होंगे और 0.5 mm का इसके अंदर जो होल है ओरिफाइस है, उसके अंदर से पानी आता है और वाटर की शावरिंग होती है। तो यह कहाँ लगती है वो भी मैं आपको आगे दिखा देता हूँ। फ़िलहाल ये जो आपने जेट स्प्रे की नोज़ल देखी जिसका टाइप C है, और उसके बाद ये जो है ग्लास बल्ब स्प्रिंकलर है, जो फायर फाइटिंग के लिए गार्बेज शूट में लगेंगे। तो इसके जो ग्लास बल्ब होता है उसका टेम्परेचर 68 डिग्री सेल्सियस है। अगर 68 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर गार्बेज शूट के अंदर आ जाएगा, अगर आग लग जाती है तो फिर ये इसका गिलास बर्स्ट हो जाएगा और वाटर की शावरिंग होगी, और अगर कहीं आग लगी है तो पानी की मदद से वो आग बुझ जाएगी। तो ये उसकी स्पेसिफिकेशन डिटेल दी गई है, और यहाँ पर बताया गया जहाँ भी इनटेक की ओपनिंग गार्बेज शूट में होगी वहाँ पर लगेगा। अभी इसको ड्राइंग की मदद से देखते हैं, ये जो दोनों स्प्रिंकलर है, जो जेट स्प्रिंकलर है और ग्लास बल्ब स्प्रिंकलर है फायर फाइटिंग का, ये कहाँ पर लग रहे हैं। दोस्तों ये दूसरी डिटेल है, यहाँ पर आपको जो मैंने जेट स्प्रे जो स्प्रिंकलर दिखाया, जो वाटर की शावरिंग होगी इसको वॉश करने के लिए शूट को, जो 600 mm की हमारी गार्बेज शूट राउंड में, तो एक लोकेशन पे जो यहाँ का इनटेक थ्रोट है, जहाँ पर इसका दरवाज़ा होता है, हम इसको खोल के इसके अंदर कचरा फेंकते हैं, उसके दरवाजे के अंदर वाली साइड पर यहाँ पर टॉप पर ये जेट स्प्रे लगाया जाता है, और दूसरी राइट साइड पर जो है ग्लास बल्ब स्प्रिंकलर लगाया जाता है। जो जेट स्प्रे का फंक्शन ये, अगर गार्बेज शूट क्योंकि नॉर्मली इस्तेमाल होती रहती है, इसमें गंद कचरा लोग फेंकते रहते हैं, तो फिर इसके अंदर स्मेल आ जाती है, क्योंकि साइडों में वो कचरा या लिक्विड फॉर्म में जो पार्टिकल कचरे के होते हैं वो चिपक जाते हैं और स्मेल या बदबू होती रहती है और अंदर से ये ख़राब होता है। तो उसकी वाटर शावरिंग की जाती है और पानी की मदद से इसको वॉश किया जाता है, और सोप डिटर्जेंट भी इसमें डाला जाता है। तो वो एक मैकेनिज़्म है इसका जो ऑलरेडी दिया हुआ है, वो भी मैं आगे आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो यहाँ से नोज़ल से पानी आएगा जो इसकी वॉशिंग के लिए यूज़ होता है, और ये दूसरा ये फायर का स्प्रिंकलर है। खुदा न खास्ता इसके अंदर किसी भी रीज़न की वजह से आग लग जाती है या कचरा फंसा हुआ है, आग लग गई है, तो ये स्प्रिंकलर टेम्परेचर 68 डिग्री सेल्सियस सेंस करेगा। अगर टेम्परेचर वो आ जाता है तो ये बस्ट हो जाता है और वाटर की शावरिंग होगी और ये आग बुझ जाएगी। और यहाँ पे ये फ्रंट जो है उसकी ब्लॉक मेसनरी है और उसकी ये फिनिशिंग की डिटेल दी गई है। मगर ये शूट का जो इनटेक थ्रोट डोर है तो उसमें ये बताया गया डिटेल में, जो शूट के डोर और दीवार के बीच में आपको की गैप रखनी है। तो ये दीवार बिल्कुल इस शूट के जो डोर है उससे मिलानी नहीं है, क्योंकि तो इसमें अगर मामूली सी कोई वाइब्रेशन वगैरह किसी गंद कचरे फेंकने की वजह से होती है तो फिर यहाँ पर क्रैक आ जाएंगे। इस वजह से इसको गैप को मेंटेन किया जाता है। और इसी डिटेल का एक दूसरा हम व्यू देखते हैं। तो ये फ्रंट व्यू है थ्रोट इनले की। ये गार्बेज शूट जो वर्टिकल ऊपर जा रही है, ये ब्लॉक मेसनरी ये दी हुई है, और ये दरवाज़ा लगेगा तो उसकी फिनिशिंग डिटेल ये। और ये जैसे आपको साइड में बताया ब्लॉक मेसी बनानी है तो उसकी 20 mm लेफ़्ट राइट साइड से रखनी है, और इसकी जो अंदर वाली थ्रोट इनलेट है वो 400 mm की है। और ये जो गैप प्रोवाइडेड इन द साइड ऑफ द इनटेक, जो ये मैंने आपको इनटेक की इसकी डिटेल बताई। और ये नीचे और ऊपर में जो गैप आपको रखनी है वो 40 mm की रखनी है।
اور لیفٹ اور رائٹ سائڈ پہ 20 mm بلاک میسری کے ساتھ رکھنی ہے اور نیچے اور اوپر 40 mm کی یہ گیپ رکھنی ہے۔ 40 mm کی گیپ جو رکھیں گے اس میں لکھا ہوا ہے انٹیک ٹو بی پرووائڈیڈ پری کاسٹ سلیب، تو انٹیک اس میں جو یہ اوپر سے جو ہے آپ کو پری کاسٹ سلیب دینا ہے، جیسے بلاک میسری اوپر اس کے گرے نہیں، تو اس کو رینفورس کرنے کے لیے سول پوائنٹ آف ویو سے دی جاتی ہے۔ اس کی ایک اور ڈیٹیل پہ آتے ہیں، یہ جو فرنٹ ویو آپ نے دیکھا یہ اس کا سائیڈ ویو ہے۔ تو گاربیج شوٹ جو یہ آپ کو نظر آ رہی ہے وہ 600 mm کی ہے۔ یہ جو تھریٹ انٹیک ہے جہاں سے کچرا اس میں پھینکا جاتا ہے، وہ دروازہ، یہ اسپیکلر ہے، فائر اسپیکلر یہ نظر آ رہا ہے، اور بیک سائڈ پہ اس کی دوسری سائڈ پہ اوپرلی سائڈ پہ جو واٹر اسپیکلر ہے، تو یہ ایک سائڈ پہ آپ کو ایک ہی اسپیکلر نظر آئے گا، اور نیچے جیسے 40 mm کی گیپ آپ کو بتائی تھی وہ دینی ہے، اور اوپر بھی، اور لیفٹ اور رائٹ سائڈ پہ۔ اور یہ جو فنش فلور ہے تو دروازہ ہے جو اس کو اٹھا کر لگانا ہے وہ 700 mm کا لگانا ہے، اور +-20 کی اس کی ویریشن وہ ایکسیپٹیبل ہے۔ دوستو یہ آٹومیٹک برشنگ ڈیوائس ہے، گاربیج شوٹ راؤنڈ قسم کی ہوتی ہے، یہ 600 mm کی یہ راؤنڈ ہے، اور اس کے اوپر یہ آپ کو ایک پلی نظر آ رہی ہے، اور یہ اس کا موٹر ہے اور یہ کنیکٹ ہے، اور اس کے نیچے برش کنیکٹ ہوتا ہے، اور یہ اس کی جو ہے 340 کی شوٹ وینٹ ہے، یہ اوپر روف پہ جاتی ہے، جو اس میں سے سمیل ہو وہ ایگزاسٹ ہوتی ہے۔ روف وینٹ جیسے آپ کو پہلے ایکسپلین کی تھی، اس میں فین بھی لگا ہوتا ہے، تو فین چلتا ہے تو وہ ایگزاسٹ اوپر سے نکلتی ہے۔ یہ اس کی موٹر ہے، اور یہ موٹر کا فریم ہے، اور یہ پلی ہے، اور یہ 600 mm کی گاربیج شوٹ ہے۔ اس کا ٹاپ ویو ہے، تو اس کا ابھی سائیڈ ویو ہم دیکھتے ہیں۔ دوستو یہ گاربیج شوٹ کا سائیڈ ویو ہے، اس میں آپ کو کلیئرلی نظر آ رہا ہوگا یہ جو شوٹ ہے 600 ڈایا کی شوٹ ہے، اور اس کے جو یہ اندر ہے تو یہ برش ہے ڈیوائس، تو یہ راؤنڈ قسم کا یہ شوٹ جو ہے راؤنڈ ہے، تو یہ برش بھی اس کے اندر راؤنڈ ہوگا، اور اس کے سائیڈوں میں یہ نائلون کے برسٹل لیس یہ برش ہوں گے، تو یہ نیچے اوپر ہوتے ہیں، اور اس کا برش دیواروں کے ساتھ یہ ٹچ ہوتا ہے، جو دیواروں کے انسائیڈ میں جو گند کچرا اس میں چپک جاتا ہے، جہاں لکوڈ فارم میں جو بھی ہوتا ہے پارٹیکل جو سمیل کرتے ہیں اس کو واش کرتا ہے، دھوتا ہے، اور یہ نیچے اس کا یہ ویٹ دیا گیا ہے، کیونکہ ویٹ کی مدد سے یہ نیچے آئے گا، اور موٹر کیونکہ اس کو ریلیز کرے گی تو یہ نیچے ویٹ کی مدد سے نیچے آئے گا، اور موٹر چلے گی تو یہ پھر یہ اوپر موو ہوگا۔ یہ اسی طرح سے یہ جو اوپر موٹر لگی ہوئی ہے جو گیئر موٹر ہے، اس کی سپیڈ سلو ہوتی ہے، اور اس کی یہ روپ پلی ہے، کیونکہ یہ جو برش ہے یہ روپ کے اوپر اس کے اوپر لپٹ جاتی ہے، تو یہ چلتی ہے تو یہ روپ ریلیز ہوتی ہے تو برش نیچے آتا ہے، اور موٹر پھر دوسری ڈائریکشن میں چلتی ہے تو یہ جو برش نائلون کا یہ اس کا اوپر آتا ہے۔ جو یہ روپ ہے وہ اسٹیل کا روپ ہے، اور یہ اس کا موٹر کا فریم ہے، اور اس کے ساتھ یہ گاربیج شوٹ میں یہ سائیڈ میں یہ ریڈیوسر لگا ہوا ہے، جو شوٹ کا وینٹ ہے اور 340 ڈایا کا ہے وینٹ، اور اس کے اوپر فلیکسیبل پائپ کنیکٹر لگایا جاتا ہے، اوپر روف وینٹ لگائی جاتی ہے، جو آلریڈی میں آپ کو ایکسپلین کر چکا ہوں۔ تو یہ میکینزم ہے، اس میکینزم کی آپریشن کی وجہ سے گاربیج شوٹ اندر سے صاف ہوتی ہے، اور اس کے جو پانی شاور ہوتا ہے ہر جو اس کا تھریٹ انٹیک ڈور ہے وہاں سے اسپیکلر سے پانی آئے گا، اور یہ دیواروں کو لگے گا، اور یہ برش کی مدد سے یہ صاف ہوتا رہتا ہے۔ دوستو نیکسٹ پارٹ میں یہ واٹر سپلائی اور فائر فائٹنگ اور الیکٹریکل اور پلمبنگ کی یہ ڈیٹیل آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا، اور جو گاربیج شوٹ کی ہے تو وہ کس طرح سے اس میں پائپ وغیرہ لگے ہوتے ہیں، اور اس کا کس طرح سے ڈیٹیل دی جاتی ہے، جیسے کام کو ایگزیکیوٹ کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہو۔ جب بھی آپ کام کروائیں گے تو اس کو فالو کرتے ہوئے کام کو آپ کو ایگزیکیوٹ کروانا ہے۔ اس کے ساتھ تنویر احمد کو اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔